अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, दो बड़े वजीरों की लड़ाई हुई है और वजीरों की लड़ाई भी एक आलमी फोरम के ऊपर हुई है और दोनों ने एक दूसरे को भी जलील की और पाकिस्तान की भी बेइज्जती करवाई। ये हकीकत इसके अंदर क्या है? और जनरल फैज हमीद साहब के हवाले से जो खबरें कल से चल रही थी कि वो सियासत का हिस्सा बन गए, तरीके इंसाफ के अंदर वो आ रहे हैं, बड़े टॉक शोज में भी रात को इसको डिस्कस किया। उस हवाले से खबर की है अंसार अब्बासी साहब ने, उसकी तस्दीक हो रही है या तरदीद हो रही है, इसके ऊपर भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको ये बता देते हैं कि ये हुकूमत ने जो एक तेल और गैस की कीमतों में जो कमी की है, पेट्रोल और डीजल की कीमतों में, तो ये इसके पीछे फिलॉसफी क्या है? अगर आप में से कुछ लोग ये समझते हैं कि ये तरीके इंसाफ को काउंटर करने के लिए एक स्ट्रेटेजी है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये एक रिलीफ लेने की कोशिश की गई है हुकूमत की तरफ से, ये भी नहीं है। बेसिकली ये प्लान था, ये तेल और डीजल की जो कीमतें थी इनको सस्ता करना था। जब नवाज शरीफ पाकिस्तान आते उस वक्त सस्ता करना था। तो अब लगता ही है कि नवाज शरीफ का पाकिस्तान आने का जो प्लान था, चूंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो नेब की तरामीम हुई है उसके हवाले से जो बड़े रिमार्क्स हैं वो बड़े सख्त आ रहे हैं और बज़ाहिर ये लगता है कि वो तरामीम शायद सुप्रीम कोर्ट रिवर्स कर दे। तो ये एक खौफ है और जराए ये भी बता रहे हैं कि अब नवाज शरीफ की जो पाकिस्तान वापसी जो मुतवक्की थी बहुत जल्द, अब वो शायद खटाई में पड़ गई है, वो थोड़ा सा लेट हो गई है। तो शायद ये इसलिए इन्होंने ये फैसला किया और चूंकि मार्जिन बहुत ज्यादा था, अगर ये सस्ता करना चाहते तो बहुत ज्यादा सस्ता कर सकते थे, चूंकि जो डिफरेंस है आलमी मार्केट का और पाकिस्तान की मार्केट का वो बहुत ज्यादा है। लेकिन ये इन्होंने एक ये जो सस्ता करके अब ये कहने की कोशिश करेंगे कि हमने पाकिस्तान की कौम को कोई बड़ा रिलीफ दिया है, तो इससे कोई बड़ा इम्पैक्ट नहीं पड़ सकता। बहरहाल तेल की बात करते हैं। रूस से तेल के हवाले से इमरान खान का एक मौक़िफ़ था, वो रिकॉर्ड का हिस्सा कि वो इमरान खान को जो सजा दी गई, अमेरिका इसलिए पाकिस्तान के खिलाफ हुआ रजीम चेंज से पहले कि इमरान खान ने रूस का दौरा क्यों किया और इमरान खान रूस के साथ तजारत क्यों करना चाह रहा था। तो ये चीज तो आपको मैं एक जल्दी से अगर याद करवाऊं, आपको याद होगा पाकिस्तान का गैस पाइपलाइन का मुआहदा था ईरान के साथ, तो वो अमेरिका ने नहीं होने दिया था। ईरान हो या रूस हो या चाइना हो, अमेरिका कभी भी ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि पाकिस्तान उनके साथ कोई तजारत करे, पाकिस्तान उनके कैंप का हिस्सा बने। पाकिस्तान हमेशा चूंकि उनके हाथों में खेलता रहा है, तो अब इमरान खान को उसकी सजा दी गई थी और उसके बाद इमरान खान ने इस चीज को बहुत ज्यादा हाईलाइट किया। तो नून लीग की तरफ से ये दावा सामने आया, मुसद्दिक मलिक साहब ने ये दावा किया कि हम रूस के साथ मुआहदा कर रहे हैं, हम सस्ता तेल और गैस हम खरीद रहे हैं रूस से, और अब उसका भांडा फोड़ दिया है बिलावल भुट्टो साहब ने। बिलावल साहब ये कहते हैं कि हमारा कोई ऐसा मुआहदा नहीं हो रहा रूस से, हम रूस से कोई तेल नहीं खरीद रहे। ये एक इतनी बड़ी शर्मिंदगी है, यानी हुकूमत के अंदर आप बैठे हुए दोनों लोग हुकूमत का हिस्सा है, एक कह रहे हैं कि हम रूस के साथ तेल की बात कर रहे हैं, हम रूस से तेल खरीद रहे हैं, और दूसरा कह रहे हैं कि हम रूस से तो तेल नहीं खरीद रहे, क्योंकि रूस का जो खाम तेल लगा उसको प्रोसेस करने में और काबिल इस्तेमाल बनाने में बहुत ज्यादा वक्त लगेगा। चूंकि एक तरफ वो साथ ये भी कह रहे हैं, बिलावल साहब ये कह रहे हैं कि हमने जब भी अमेरिका के साथ काम किया पाकिस्तान ने मिलकर तो बड़े अच्छे नताइज मिले। तो एक काम तो हमें बहुत समझ आता है कि अमेरिका के साथ मिलकर जो पाकिस्तान ने अभी काम किया रिसेंटली, वो रजीम चेंज का काम था, और रजीम चेंज तो बहुत जबरदस्त तरीके से पाया तकमील तक पहुंचा, लेकिन कबाड़ा निकल गया पाकिस्तान का। और ये सोच है उस फॉरेन मिनिस्टर की जो ये बात कर रहा है अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ जब भी काम किया तो बड़े अच्छे नताइज मिले, और पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ मिलकर अफगान वार लड़ी थी, नताइज आपके सामने। सोवियत यूनियन को तोड़ा था, नताइज आपके सामने। सी पैक को बंद करने की कोशिश की थी, नताइज आपके सामने। अफगानिस्तान के अंदर जो कुछ हुआ उसके नताइज आपके सामने। लेकिन जाहिर है चाबी वहां से दी जाती है, जाहिर है इनको वहां से घंटी बजती है तो ये उसके आगे लेट जाते हैं। तो ये इनकी बेसिकली है, और ये कभी भी नहीं हो सकता कि ये रूस से तेल ले सकें, और कम से कम इस हुकूमत से आप तो ये उम्मीद बिल्कुल भी ना रखें। अब बात करते हैं जनरल फैज साहब की। जनरल फैज साहब के हवाले से कल एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुई और उसका पस मंजर मैं आपको बताऊं कि वो बेसिक थी क्या। फैज साहब के से मिलने के लिए, जाहिर है जब आप रिटायर होके इतनी बड़ी पोस्ट से घर जाते हैं तो कुछ लोग आते हैं आपको मिलने के लिए, ये हमारी रवायात है। तो उस समय कुछ लोग आए, और जो जितने लोग उस मीटिंग के अंदर बैठे हुए वो उनके करीबी लोग हैं, तहरीक इंसाफ से भी उनका ताल्लुक है, लेकिन सारे लोग तहरीक इंसाफ के वहां नहीं है। तो वहां एक जज्बाती सा माहौल बन गया, लोगों ने बातचीत शुरू की और उन्होंने कहा जी कि आप सियासत के अंदर आए और आप सियासत का हिस्सा बने। जाहिर है एक बंदा जिससे मिलने लोग आए हुए हैं तो वो क्या बात करेगा। लोग तकरीर कर रहे हैं तो क्या वो उनको मना कर देंगे कि यार नहीं आप ये बात ना करें।
جو لوگ اپنے جذبات بتا رہے ہوتے ہیں، اور اس میں بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، یہ چیز یاد رکھیں، یہ ہمارا کلچر ہے، اس کا حصہ ہے کہ کچھ لوگ نا اپنے نمبر بڑھانے کے لیے بڑے جذباتی ہو رہے ہوتے ہیں اور بڑا کھل کے بات کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ اس طرح کے بیسکلی جو مشیر ہوتے ہیں نا، یہ انسان کو برباد کرتے ہیں۔ تو اس وقت تو انہوں نے، ظاہر ہے ان کو وہ نہیں روک سکتے تھے، انہوں نے ان کی باتیں سنی اور ایک کلپ وائرل ہو گیا اور تمام چینلز نے وہ چلایا۔ جنرل فیض حمید سیاست کا حصہ بن گئے، وہ سیاست میں آ گئے۔ حالانکہ چینلز والے یہ بات جانتے ہیں کہ کوئی بھی سرکاری ملازم جب ریٹائرمنٹ لیتا ہے تو اس کے 2 سال تک وہ کسی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کا حصہ نہیں بن سکتا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ چلتا رہا۔ اور اب انصار عباسی صاحب نے ان سے ان کا موقف لیا اور اس میں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ وہ سیاست میں 2 سال بعد کیا، اس کے بعد بھی سیاست میں نہیں آئیں گے اور اس کا حصہ بھی نہیں بنیں گے۔ تو یہ اس کی ہم بھی تصدیق کر رہے ہیں کہ فیض حمید صاحب کا سیاست میں آنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ گو کہ ان کے کچھ قریبی لوگ ہیں، تحریک انصاف کا حصہ ہے، لیکن فیض حمید صاحب سیاست میں نہیں آ رہے۔ لیکن کچھ لوگوں کو پریشانی بڑی لاحق ہو گئی تھی، ٹویٹر کے اوپر ٹویٹس کیے جا رہے تھے کہ فیض حمید صاحب کیسے سیاست کا حصہ بن گئے، فیض حمید صاحب نے تو پہلے اتنی زیادہ سیاست کر دی ہے۔ کچھ لوگ ان کا مذاق بھی اڑا رہے تھے، لیکن ان کو شرم آنی چاہیے۔ اور میرے خیال میں اب یہ جو انصار عباسی صاحب کی خبر ہے، اس کی ہم بھی تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ بالکل فیکچوئل خبر ہے۔ فیض حمید صاحب کا سیاست میں آنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، انہوں نے 2 ٹوک انکار کیا ہے۔ اور ظاہر ہے ایک بندہ ہے جس کے اوپر آپ نے اتنا زیادہ کیچڑ اچھالا ہے اور وہ اپنا موقف بھی اس طرح سے نہیں دے سکتا، تو یہ جو انہوں نے خبر انصار عباسی صاحب نے کی ہے، اس میں حقیقت پہ مبنی ہے، اور فیض صاحب سیاست میں بالکل بھی نہیں آ رہے، اور نہ ان کو سیاست میں آنا چاہیے، اور خاص طور پہ ان کو تحریک انصاف میں تو بالکل بھی نہیں آنا چاہیے، اور دوسری کسی جگہ تو وہ جا نہیں سکتے، آپ یہ بات جانتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں پرویز الہی کی آخر پہ۔ پرویز الہی صاحب کے حوالے سے ابھی تک جو شکوک و شبہات ہیں وہ برقرار ہیں۔ اس کی بہت ساری وجہ ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب اس وزارت اعلیٰ کی کرسی کو نہیں چھوڑنا چاہتے۔ پرویز الہی صاحب اس کو چھوڑ کر وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس کے بدلے ان کو کیا ملے گا۔ تو پہلے تو ان کی ڈیمانڈ تھی پنجاب کے اندر بھی وہ ان رہے، پنجاب کی 30 حلقوں کے اندر تحریک انصاف کے ساتھ ان کا الیکشن ہو، اتحاد میں ہو، اور یہ جو ٹکٹس ہیں یہ کاف لیگ کے لوگوں کو جاری ہوں۔ اور اب یہ چیز بھی سامنے آ رہی ہے کہ وہ قومی اسمبلی میں بھی اپنا حصہ رکھنا چاہتے ہیں، اور قومی اسمبلی کی بھی 10 سیٹیں وہ مانگ رہے۔ ممکن ہے اس وقت چونکہ ہیٹ آف دا مومنٹ کے اوپر عمران خان صاحب ان کو یہ آفر ان کی بھی ایکسیپٹ کر لیں، اور ان کو اسمبلی توڑنے کے بدلے میں یہ 10 سیٹیں قومی اسمبلی کی بھی دے دیں، اور 30 سیٹیں جو ہے وہ پنجاب کی صوبائی اسمبلی کی بھی دے دیں، چونکہ وہ پرویز الہی صاحب یہ سوچتے ہیں کہ اس سے ان کی شاید پارٹی ریوائیو ہو جائے۔ لیکن ایک چیز جس کا ان کو خوف ہے وہ یہ ہے کہ اگر 30 سیٹیں پنجاب کے اندر لے کر اور 10 سیٹیں مرکز میں بھی لے کر وہ اس پوزیشن میں نہیں آ سکتا کہ وہ کچھ بارگین کر سکیں، بارگیننگ پوزیشن ان کی نہیں ہو سکتی، یہ ان کا اپنا وہم ہے۔ اور ان کا یہ جو وہم ہے یہ بجائے کہ عمران خان اتنی زیادہ سیٹیں لے لے گا، اس کے باوجود 30 سیٹیں ان کو دے کر بھی عمران خان اتنی اکثریت لے سکتا ہے پنجاب سے کہ شاید ان کی ضرورت نہ پڑے عمران خان کو۔ اور جو کچھ جس طرح کی بلیک میلنگ انہوں نے کی ہے، اور یہ تو ظاہر ہے اس وقت تو ایک مشکل صورتحال ہے، ان کو ساتھ لے کے چلنا پڑ رہا ہے، لیکن جو انہوں نے کیا ہے عمران خان کے ساتھ، 10 سیٹوں کے اوپر وزارت اعلیٰ لے کر بیٹھ گئے، اور ان کے جو ان کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی تھی اس کے اوپر FIR تک درج نہیں کروا سکے۔ جو کچھ 25 مئی کے دن لوگوں کے ساتھ ہوا تھا ان کا یہ نہیں کر سکے حساب کتاب برابر، حالانکہ ان کی لسٹیں بنی تھی کہ کن کن لوگوں نے تشدد کیا تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر۔ تو اب یہ تو خان صاحب کو بھی کلیئر، اور چودھری صاحب کو بھی یہ بات بڑی کلیئر ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ اب تک ان کی جو پوزیشن ہے وہ مشکوک ہے۔ اور کچھ چینلز نے تو یہ خبر بھی چلائی کہ خان صاحب نے ان کو ملنے کے لیے بلایا تو وہ ملنے کے نہیں گئے، یہ بالکل جھوٹ ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ پرویز الہی صاحب اس وقت خان صاحب کے ارد گرد پھر رہے ہیں، چونکہ ان کی جو وزارت اعلیٰ ہے وہ خان صاحب کی مرہون منت ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔